वेलकम बैक। इन फोकस हैं कैसर अहमद शेख साहब, वफाकी वजीर हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। हमारे साथ हैं डॉक्टर सलमान शाह साहब, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हैं, और हमारे साथ हैं माहिर माशियात डॉक्टर खाकान नजीब। कैसर अहमद शेख साहब, ये कह देना ठीक है, मुश्किलात हैं, डिफेंस बजट आपको बढ़ाना है, लेकिन अब इसको खुदारा बेस बना करके कमर ना तोड़िएगा लोगों की। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, क्योंकि ये बहुत आपके लिए ईजी हो जाएगा। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो भी टारगेट आप लोगों ने सेट किया और टैक्स नेट बढ़ाने की बात की, उसमें आप कहां खड़े हुए? भूल जाएं अभी के पाकिस्तान और भारत के बीच में क्या हुआ। इस वक्त परफॉर्मेंस है टैक्स कलेक्शन की, यानी रेवेन्यू कलेक्शन की, एफबीआर की, जिसके लिए डिजिटाइजेशन की बहुत बड़ी बातें की गई और सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो नादहिंदगान भी वही रहे, आपकी ताजिर दो स्कीम भी वही उसी तरह से फेल हुई, पेट्रोलियम लेवी भी आपने कम ना की, एक्सट्रीम तक ले गए, मजीद बढ़ाने की भी बात कर रहे हैं। ये बताइए ना कि इस इदारे को आप लोग ठीक क्यों नहीं कर पाए आज तक, एफबीआर? देखिए आज बड़े लर्नेड आपने पैनलिस्ट हैं, डॉक्टर सलमान, डॉक्टर नजीब, और ये इनकी गुफ्तगू से हम बेनिफिट हो रहे हैं, फ़ायदा लेंगे। देखिए हालात सबके सामने, मुल्क अब सबका साझा है। अब देखिए जो हालात डिफेंस के हैं वो तो आप क्लियर हैं कि हमें उस सूरत में देखना ही देखना है ना। अब मसलन मैं आपको बताऊं कि फाटा और इसमें जो बिल्कुल टैक्सेशन का ज़ीरो था वो हम ख़त्म करके आम इंडस्ट्रियलिस्ट को हमारी ये मुतालबा है कि वो जो है ना उनको भी टैक्स नेट में लेके आएँ, और यही बात हो रही है कि काफ़ी अरसे से उनको गुंजाइश है, वो आपका रेवेन्यू बढ़ेगा उसमें, क्योंकि वो सारा टैक्स उनका इनकम टैक्स। हम इस बजट में मेन जोर दे रहे हैं कि डायरेक्ट टैक्स को बढ़ाया जाए, और परसेंटेज जो है ना डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की, उसमें डायरेक्ट टैक्स की परसेंटेज ज़्यादा हो, और आम आदमी को रिलीफ की हर मुमकिन कोशिश है इसमें जो भी मुमकिन है। और मैं बेनिफिट भी लूँगा, ये हमारे पैनलिस्ट बहुत समझते हैं मामलात को, ये बताएं कि गिवन सूरत हाल में क्या हुकूमत कर सकती है, ताकि हम अभी बजट आने वाला है उससे मुस्तफीद हों। हम अपने तौर पर तो जो हमें समझ आ रही है, हम इन्वेस्टमेंट, मैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का फेडरल मिनिस्टर हूँ, हम इन्वेस्टमेंट के लिए समझते हैं कि बहुत गुंजाइश है पाकिस्तान, क्योंकि जो इंडिकेटर्स पाकिस्तान के इकानमी के हो गए हैं वो बेहतर हैं, और जो ये गेम चेंजर हुआ है ना नया, इसमें पाकिस्तान की तरफ रुझान हो गया है बाहर की इन्वेस्टमेंट का। अच्छा। और मैं ये महसूस करता हूँ कि इससे भी पाकिस्तान की इंडस्ट्री बढ़ेगी, पाकिस्तान में ग्रोथ होगी और बेहतर होगा, रेवेन्यू भी और बेहतर होगा। अच्छा, बिल्कुल, मैं इन्वेस्टमेंट पे जरूर बात करूंगी कैसर अहमद शेख साहब, लेकिन जरा एक जुमला तो बता दीजिए, आप समझते हैं कि आपकी हुकूमत के अंडर एफबीआर ने अच्छा परफॉर्म किया है, और जो आईएमएफ आपको बता रहा है कि टैक्स नादहिंदगान को किस तरह से आपने और कड़ा करना है, जहाँ पे पीओएस नहीं है उनके जुर्मानों को बढ़ाना है, वो आपको ये भी बता रहे हैं कि फौजदारी मुकदमे भी कायम करने चाहिए। दिस इज समथिंग दैट यू शुड हैव डन इट। आई मीन आईएमएफ को बताने की जरूरत नहीं है ना, रेवेन्यू कलेक्शन का टारगेट आप लोगों का है, और डॉक्यूमेंट करना इकोनॉमी आपका काम। नहीं, हमारा देखिए ये 9,000 अरब से इस साल 12,000 तक रेवेन्यू तकरीबन हो गया, कोई 28-30% बढ़ गया। हालांकि टारगेट ज़्यादा था, टारगेट अचीव नहीं हुआ, लेकिन कभी इतना, मैं बड़े अरसे से एफबीआर से रिलेटेड हूँ और समझता हूँ बिजनेस को, इतना परसेंटेज कभी रेवेन्यू नहीं बढ़ा। बढ़ गया ना सबकी कोशिशों से, अभी फर्दर भी हम अगले साल 2-2.5 अरब बढ़ना चाहिए और बढ़ेगा। उसके साथ इन्फ्लेशन देखिए बहुत कम हुआ है, इस साल इन्फ्लेशन बहुत कम हुआ है, यानी 38% से 0% हो गया, फिर भी रेवेन्यू बढ़ा है। तो रेवेन्यू में बहुत कोशिश की गई है, आईएमएफ ज़रूर बता रही है, और मैं समझता हूँ आईएमएफ कोई गलत नहीं कह रही, आईएमएफ मुल्क के मफाद में कह रही है, लेकिन हमें यहाँ की रियलिटीज़ को देखना है कि मामलात किस तरह हैं। पॉलिटिकल मामलात को देखिए, आईएमएफ अपने इकनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कह रही है, अपने तजर्बे के हिसाब से, हमें यहाँ के सूरत हाल को भी देखना है ना कि ग्रोथ नहीं हो पा रही, ग्रोथ को अब किस तरह बेहतर किया जाए, हमारी मेन स्ट्रेटजी ये है। और इन्वेस्टमेंट को बेहतर किया जाए, और हमारी इंडस्ट्री को फरोग किस तरह मिले, और वैल्यू एडेड, पर्टिकुलरली हम एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ चाहते हैं। हमारा जो उड़ान प्रोग्राम है उसमें एक्सपोर्ट के ऊपर स्ट्रेटजी है सारा, और वो भी वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट पे। ठीक है, तो ये हमारा पैनलिस्ट है, हमें बताएं कोई अगर इनके ध्यान में आती है कोई बात तो हम उसको एकोमोडेट करेंगे। ठीक है, मैं दोनों अपने मेहमानों से ये जरूर पूछूंगी, लेकिन डॉक्टर सलमान शाह, बिफोर यू मूव ऑन टू माय नेक्स्ट क्वेश्चन, सिर्फ एक लाइन में आप ये बताइए, रेवेन्यू परसेंटेज जरूर बढ़ा है, बट क्या टैक्स नेट बढ़ा है?
دیکھیں پاکستان کا ٹیکس نیٹ تو وہ نہیں بڑھا، بٹ آئی تھنک کہ ہمارا جو فوکس ضرورت سے زیادہ ٹیکسز کے اوپر ہے، اور ہمارا فوکس آئی تھنک اب انویسٹمنٹ کی طرف ہونا چاہیے، بٹ اور پرٹیکولرلی پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ۔ اوکے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیکسز تو آپ نے نچوڑ لیے ہیں، آئی مین بزنس کمیونٹی از ناٹ ہیپی ود ایف ڈی آر، ٹھیک ہے، اور ایف ڈی آر کی جو طریقہ کار ہیں اس سے بھی بہت انویسٹمنٹ کو فرق پڑتا ہے، اور کوئی انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، اور آپ کو نظر بھی آتا ہے کہ آپ کا اپنا جو ڈومیسٹک انٹرپرینیور ہے وہ بھی انویسٹ نہیں کر رہا، اور بینکوں سے قرضے بھی وہ نہیں لے رہے۔ سو آئی تھنک کہ ہمیں اگر اس دلدل سے نکلنا ہے تو اس کا راستہ انویسٹمنٹ ہے۔ تو سر اس کو کیسے بڑھایا جائے گا جب جو آپ کے اس انویسٹرز کو کہتے بڑھانے ہیں کا کہ یہاں پر بجلی مہنگی، یہاں پہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس مہنگا، تو ہم کیسے کر سکتے ہیں یہاں پر؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ ایف ڈی آر کو کنٹرول کریں، اور آپ انویسٹمنٹ کے اوپر جو پرابلمز آتی ہیں، جس قسم کی این او سیز ریکوائرڈ ہیں، جس قسم کی کلیئرنسز ریکوائرڈ ہیں، جس طرح سے ایف ڈی آر سے کلیئرنسز کی ضرورت ہے، ان چیزوں کو ختم کریں، انویسٹمنٹ کو بالکل اوپن اپ کریں۔ نمبر 2، آئی تھنک کہ گورنمنٹ کی جو پی ایس ڈی پی ٹائپ چیزیں ہیں ان کو کچھ سالوں کے لیے بند کریں، اور جو ٹیکس کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اس کے اوپر ذرا بریکیں لگائیں، پھر آپ کو یہ آپ کی انویسٹمنٹ کلائمیٹ کچھ بہتر ہونی شروع ہوگی۔ اگر ایف ڈی آر کو آپ نے اسی طرح بے لگام چھوڑا بزنس کمیونٹی پہ، اور ایف ڈی آر یہ سمجھتی ہے کہ ساری بزنس کمیونٹی چور ہے، تو پھر انویسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ اور اگر یہ اڑان پروگرام آپ نے کرنا ہے اور اس کو ایکسپورٹ اورینٹڈ کرنا ہے، تو سب سے پہلی ریکوائرمنٹ انویسٹمنٹ ہے۔ اگر آپ نے 50-60 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس کا ٹارگٹ رکھا ہے تو 50-60 ارب ڈالر پہلے انویسٹ کریں گے تو وہ پھر آپ کو وہ اس قسم کی ایکسپورٹس ملیں گی۔ سو میرے نظر میں اس وقت ٹوٹل فوکس ہمارا انویسٹمنٹ کی طرف ہونا چاہیے، ہمارا ٹوٹل فوکس حکومت کے اخراجات کو کم کرنے کی طرف ہونا چاہیے، ہمارا ٹوٹل فوکس ڈی ریگولیشن پہ ہونا چاہیے کہ جتنا بھی یہ نظام نے ایک قسم کی بندش لگائی ہوئی ہے انویسٹمنٹ پہ وہ ختم ہونی چاہیے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی، ایسا آپ نے جب کہا نا کہ ون ونڈو آپریشن ٹائپ کے مطلب این او سیز میں پرابلم ہو رہی ہے، دین واٹ از ایس آئی ایس ای ڈوئنگ؟ ون ونڈو آپریشن کی میں بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ریگولیشن ہی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کو اجازت لینے کی ضرورت پڑے اور آپ ادھر ادھر دھکے کھاتے پھریں۔ آپ اور بزنس کمیونٹی نے بالکل صحیح کہا ہے کہ جب آپ ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں تو پھر ان کو ایک ایون پلینگ فیلڈ بھی ملنے کی بہت ضرورت ہے کہ آپ کی انرجی کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ بزنس کمیونٹی کے مسئلے مسائل تو نہیں ہیں، وہ تو حکومت کی مینجمنٹ نے تباہی پھیری ہوئی ہے انرجی سیکٹر میں، غلط کانٹریکٹس حکومت نے کیے ہوئے ہیں، مہنگی بجلی حکومت بنا رہی ہے، بجلی کی چوری جو ہے وہ حکومت مینج کر رہی۔ سو یہ ساری چیزیں جب آپ ٹھیک نہیں کریں گے اور آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہم ایک ایکسپورٹ اورینٹڈ اکانومی بن جائیں گے تو وہ نہیں ہو سکتا۔ سو بہت ریڈیکل قسم کی آپ کو ریفارمز چاہیے، آپ کو گورنمنٹ کی مشینری کی ریفارمز چاہیے، آپ کو حکومت کو چھوٹا کرنے کی ریفارمز چاہیے، مرجرز کرنے کی ریفارمز چاہیے۔ دیکھیں ہماری ہر منسٹری الگ الگ کام کر رہی ہے، پلاننگ والے اپنا کام کرتے ہیں، فائنانس والے کچھ اور کرتے ہیں، کامرس والے کچھ تیسرا کام کر رہے ہیں، انویسٹمنٹ والوں کو ادھر ادھر پھر رہے ہوتے ہیں، انویسٹمنٹ کو تو کوئی گھاس ہی نہیں ڈالتا۔ سو آئی تھنک کہ یہ گورنمنٹ پوری آپ کو ریویمپ کرنی پڑے گی۔ 70 سال ہم نے دیکھ لیا کہ یہ نظام نہیں چل سکتا، صحیح، اور یہ نظام تھوڑا بہت ادھر ادھر ٹنکرنگ کرنے سے ٹھیک بھی نہیں ہو سکتا۔ اب آپ کو بڑے ریڈیکل میجرز لینے پڑیں گے۔ اب فائنانس منسٹر باتیں بڑی اچھی کرتے ہیں لیکن وہ ان کی امپلیمنٹیشن مجھے نظر نہیں آتی۔ جب وہ رائٹ سائزنگ کہتے ہیں تو ابھی تک تو رائٹ سائزنگ نہیں ہوئی۔ سر اس کی کمیٹیاں بنا دی ہیں شہباز شریف صاحب نے بہت ساری، آپ کو پتا ہوگا۔ ہاں تو کمیٹیاں بنائی ہیں تو اس کا مطلب ہے ابھی بہت ٹائم لگے گا ان ساری چیزوں کو۔ یہ چیزیں تو آپ کو آج سے 5 سال پہلے کر لینی چاہیے تھی نا، کمیٹیاں پہلے بنی ہونی چاہیے تھی، اب امپلیمنٹیشن ہو رہی ہونی چاہیے تھی۔ سو آئی تھنک کہ وی آر ان اے سچویشن ویئر ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے، کام بہت زیادہ ہے،
इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट हमारा मुल्क का ठीक नहीं है, हमें अपना हाउस इन ऑर्डर करने की ज़रूरत है, अमन लाने की ज़रूरत है, और हिंदुस्तान जो है वो हमारे सर पे चढ़ा हुआ है, उसके साथ आप अगर आपने मुकाबला करना है तो एक यूनाइटेड मुल्क के तौर पे आपको करना पड़ेगा, जिसका मतलब है इकोनॉमी आपकी बेहतरीन चले, हर चीज़ आपकी ठीक ठाक होनी चाहिए। जिस तरह हमारी एयरफोर्स ने काम दिखाया है हिंदुस्तान की एयरफोर्स के खिलाफ, तो वो एक बड़ी मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ वो जंग जीते हैं। सही। तो हम अपनी इंडस्ट्री को भी मॉडर्नाइज करने की जरूरत है ना। हमारी इंडस्ट्री, हमारी बिजनेसेस ये 21वीं सदी में आएंगी तो हम फिर कुछ आगे चल सकेंगे। ओके, डॉक्टर साहब, कमिंग बैक एक बात, लास्ट बात मैं कर दूं कि अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात सोच भी रहे हैं तो ओनली ऑप्शन रियली पाकिस्तान के पास है वो है चाइना के साथ आप बहुत तेजी से काम करें और चाइनीज इन्वेस्टमेंट को फरोग दें पाकिस्तान में। और इसी साल आपको पूरा प्लान बनाना चाहिए, और कैसर साहब को इस वक्त चाइना होना चाहिए, इस वक्त इनको यहाँ नहीं बैठना चाहिए, चाइना जाएं, वहाँ से इन्वेस्टमेंट मिशन पे जाएं, इन्वेस्टमेंट लेके आएं, उनको यहाँ पे सहूलत दें ताकि यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट ला सकें, नौकरियां कर सकें और इकोनॉमी को ग्रो कर सकें। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू यहीं से जारी रखेंगे।